छुपी नहीं है। लेकिन थोड़ा चाहेंगे कि आप इस हवाले से भी रोशनी डाल सके कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन के भी कुछ कवानीन होते हैं। आप अपना एक डिफेक्टिव पीस लेकर जा रहे हैं और ग्लोबली उसे प्रेजेंट कर रहे हैं, उसका क्या इम्पैक्ट आप समझते हैं पड़ सकता है? आप समझते हैं कि आगे कोई मुस्तकिल बैन की तरफ भी मामला जाते हुए दिख सकता है अगर यहाँ पर जो भारतीय तैयारे हैं उन्हें मजीद आगे के जो मुस्तकबिल में एयर शोज हैं उनके हवाले से? नहीं, देखिए, बिल्कुल एक इंटरनेशनल एक क्राइटेरिया होता है, एक स्टैंडर्ड होता है, लेकिन बिकॉज वी आर लिविंग इन अ नेशन स्टेट सिस्टम, तो उसमें नेशन स्टेट की एक अनसेड रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। आप अपने वही प्लेन्स लेके आते हैं एयर शोज के अंदर, आपकी जाहिर एक मुल्क को, जो भी कंट्री होस्ट कर रही होती है एयर शो को, वो उस मुल्क को रिस्पेक्ट करती है, तो वो इट गोज विदाउट सेइंग कि वो एयरक्राफ्ट ही लेके आएंगे जो इस काबिल हों कि एयर शोज के अंदर आ सके। अब इंडिया का एक पॉलिटिकल मोटिव होता है तेजाज को हर शो के अंदर लेके जाने का, ताकि वो जो करप्शन इन्होंने तेजाज के नाम पे की है, या वो जो इन्होंने कट्स लिए हैं, या प्राइस ओवर रन है तेजाज के प्लेटफॉर्म को लेके, उसको किसी तरीके से जस्टिफाई कर सके। अब ये तो अल्लाह का शुक्र है कि बिल्कुल साथ जाके ये ब्लास्ट हुआ और ये गिरा, लेकिन इट वाज वेरी क्लोज। अभी जो आप वीडियोस भी देख रही हैं वहां पे भी लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल हमारे साथ गिरा, और वो खौफजदा थे कि कहीं पे ये जो स्टैंड्स के ऊपर लोग मौजूद हैं या जो देख रहे हैं इसको, उनके ऊपर आके ना गिरे। तो जाहिर है ये एक रेड फ्लैग है ये जो एयर शोज पूरी दुनिया में हो रहे हैं उनके लिए भी, कि उन्होंने इंडियंस को जो प्रिविलेजेस दिए जाते हैं एयर शोज के अंदर वो उन्होंने नहीं देने, और उन्होंने अपनी सिक्योरिटी और सेफ्टी को खुद एग्जामिन करना है। आप इंडियन एयरफोर्स के ऊपर या इंडियन आर्मी के ऊपर इस तरह की चीजों को नहीं छोड़ सके। मेजर एम्बैरेसमेंट जिसके रिपल्स और इम्पैक्ट आने वाले बहुत अरसे तक इंडिया पे रहेंगे। अहमद साहब, जैसा कि अभी आपने जिक्र किया करप्शन के हवाले से जो तेजस के नाम पे की गई, भारत के अंदर से भी अब आवाजें उठ रही हैं, और पहले ही ये तैयारा सोशल मीडिया पे भी बहुत बदनाम था। तो एक फॉल्टेड तैयारा एयर शो में लेकर जाने का क्या मकसद, जबकि ये लोग जानते थे कि उस तैयारे में फॉल्ट है, और 2 दिन पहले उसकी ऑयल लीकेज रिपोर्ट भी सामने आई। जी, मैंने वही आपसे अर्ज किया ना कि इस पे तो एक इंडिया की बड़ी मशहूर बॉलीवुड की मूवी भी बनी है ये तेजाज की करप्शन के ऊपर और इन सारी चीजों के ऊपर। इनको एक तरह से ये भी एक फ्लाइंग कॉफिन है, और ये बात ये है कि इसको लेके जाने का मकसद ये होता है कि इंडिया की वो पॉलिटिकल एलीट या वो मिलिट्री की ब्लैक शीप्स, इंडियन मिलिट्री एयरफोर्स की ब्लैक शीप जिन्होंने तेजाज के ऊपर करोड़ों नहीं अरबों रुपए की करप्शन की है, वो किसी तरीके से इस प्लेटफॉर्म को जस्टिफाई कर सकें। अपना पायलट तो उन्होंने गवाया ही गवाया, लेकिन उसके साथ साथ इन्होंने बहुत सारे लोगों की जानों को रिस्क पे डाला, सिर्फ अपनी करप्शन, अपनी हिंदुत्वाइज्ड जो एक रजीम का एक मोटिव है कि उन्होंने अपनी एयरफोर्स को पोलिटिसाइज करना है, अपनी नेवी को पोलिटिसाइज करना है, अपनी आर्मी को पोलिटिसाइज करना है, और उसकी आड़ में इन्होंने बेतहाशा करप्शन करनी है। तो उसकी वजह से ये सारा आउटकम सामने है। जाहिर है अब इसके ऊपर बहुत ज्यादा बड़ी इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है, और जैसा आपने कहा अभी शुरू में कि ये दिस हैज द पोटेंशियल टू लीड टू अ बैन। कम से कम इस प्लेटफॉर्म के ऊपर और मल्टीपल अदर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बैन होना चाहिए कि ये इंटरनेशनल किसी भी एयर शो के अंदर ना आए। बिल्कुल अहमद साहब, लेकिन ये कितनी हैरान कुन बात है कि जंग की भड़कें मारने वाले, इनसे तो करतब दिखाते हुए तैयारा नहीं संभल पाया। तो यहाँ पर जो भारत का नैरेटिव है, तैयारा नहीं बल्कि वो नैरेटिव जमीन बोस हुआ है। अहमद साहब जी, परसिस्टेंट है ये। पिछले 6 महीने 7 महीने से एक टर्म होती है, उसको कहते हैं रीइंफोर्सिंग द फेलियर, और ये रीइंफोर्स कंटिन्यूअसली इंडियंस आर रीइंफोर्सिंग द फेलियर। ऑपरेशन सिंदूर के बाद इन्होंने अपने 7-8 जहाज इनके गिराए गए, जिसमें इनके राफेल शामिल थे। फिर उसके बाद से इंटरनेशनल इनको आइसोलेशन का सामना करना पड़ा, डिप्लोमेटिक आइसोलेशन, फॉरेन पॉलिसी इनकी नोज डाइव की, और अब हर गुजरते दिन के साथ जितना ज्यादा ये पॉलिटिसाइज करते हैं पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने को, उतना ज्यादा इनको कहीं ना कहीं से किसी ना किसी शेप या फॉर्म से विद इन इंडियन मिलिट्री, विद इन इंडियन पॉलिटिशियंस, इसके अंदर से आपको रेजिस्टेंस मिलती है। और फिर उसके साथ इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं, जो कि क्योंकि पूरी दुनिया माइक्रोस्कोप लगा के इंडियन आर्मी को, एयरफोर्स को, नेवी को ऑब्जर्व कर रही है आफ्टर ऑपरेशन सिंदूर, ये देख रही है कि ये क्या कर रहे हैं, तो जाहिर है इतना प्रेशर इनके ऊपर है, ये सस्टेन नहीं कर सक रहे। और फिर ये इस तरह के जो मसले मसाइल इनके हो रहे हैं, चाहे ऑयल लीकेजेस हो, चाहे एयर शो के अंदर इनके ब्लंडर्स हों, चाहे इनकी एयर चीफ की, आर्मी चीफ की इनकी स्टेटमेंट्स हों जो कि इनके ऊपर ही आके वापस गिर जाती हैं। सो इट्स बेसिकली जो इनका जिंगोइज्म है वो दैट इज हॉन्टिंग देम बैक। जिंगोइज्म इनको दोबारा से हॉन्ट तो कर रहा है, लेकिन सिंदूर 2 की जो भड़के हैं वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई हैं। और ये जो हमने मनाजिर देखे तैयारा गिरने के, ये बताया जा रहा है कि एक माहिर पायलट चला रहा था, तो तकनीकी खराबी की वजह से ये तैयारा गिरा है।
جی ایسے ہی ہے. اس کو اسی وجہ سے تو نہیں اس کو فلائنگ کافن کہا جا سکتا. میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ انڈیا میں باقاعدہ موویز بنی ہیں ان کے اوپر، جن میں پائلٹس کو ہیرو دکھایا گیا اور ان کو طیاروں کو، اور جو پالیٹیشینز ہیں ان کو کرپٹ اور وہ سارا کچھ دکھایا گیا. ظاہر ہے وین دیر از فائر دیر از اسموک. تو یہ تو بہت عرصے سے چل رہا تھا، لیکن یہ ایک پوری دنیا کے جو ایئر شوز ہیں ان کے لیے المیہ ہے کہ اس طرح کا فلائنگ کافن کیسے کسی ایئر شو کا حصہ بن گیا. دس ہیز ٹو بی انویسٹیگیٹڈ اینڈ دس ہیز ٹو بی چیکڈ ان فیوچر. اچھا احمد صاحب، یہ صرف جب بھی ایئر شوز میں اپنے طیارے لائے جاتے ہیں تو وہ صرف کرتب کی حد تک نہیں ہوتے، بزنس ڈیلنگز ہوتی ہیں، دفاعی صلاحیتیں بڑھانے کے حوالے سے، معاہدوں کے حوالے سے بڑی اس حوالے سے نیگوشیشن بھی ہوتی ہیں، بات بھی ہوتی ہے. اور ابھی جیسے کہ ہم اس خبر کو ہی صرف مانیٹر کر لیں تو اس حادثے کے بعد جو تیجس طیارہ بنانے والی کمپنی ہے اس کے شیئرز گر گئے ہیں. ہندوستان ایروناٹکس کے اب جو شیئرز ہیں احمد صاحب وہ 2.62% اس میں کمی آ گئی ہے. تو یہ کتنا ایک بڑا آپ سمجھتے ہیں امپیکٹ ہو سکتا ہے اس سے بھارتی معیشت کو؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں اس میں انڈین اکانومی یا انڈین ایئر فورس یا پروفیشنلزم کی بات مجھے نہیں لگتا کہ اس کو اتنا زیادہ یہ دے آر کنسرنڈ اباؤٹ اٹ. یہ جو تیجاز والی یا انڈین ایروناٹیکل جو انجینئرنگ کمپنی، یہ جو HAL تیجاز ہے، اس کا بیسکلی جو اس کے پیچھے بھی پولیٹیکل موٹیویشن اور پولیٹیکل نیریٹو ہے، وہ ہے آتما نربھر بھارت کا نیریٹو، جو مودی پوری دنیا کے سامنے وہ میڈ ان انڈیا اور وہ سارا، تو وہ اس نیریٹو کو ایک چوٹ لگی ہے جس سے ان کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی. اسی نیریٹو کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے تیجاز کو ہر جگہ پہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. حالانکہ انڈین انڈیجنس ویپن انڈسٹری میں ہم کیونکہ پڑھتے ہیں ان کے ویپنز کو، ہم دیکھتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں انٹرنیشنلی، مجھے ابھی تک کوئی ان کا ویپن سسٹم یا کوئی پلیٹ فارم ایسا نہیں لگا جو کہ اسٹینڈ آؤٹ کرتا ہو. تو تیجاز کو یہ صرف مس ریپرزینٹ کرنا چاہتے تھے پوری دنیا کے سامنے کہ انڈیجنس انڈیا، میڈ ان انڈیا ہے اور یہ سارا کچھ، اور وہ ظاہر ہے وہ ان کے اوپر ہی فائر بیک کر رہے کیونکہ پروفیشنل کیپیسٹی کے اندر یا اسٹینڈرڈس کے لحاظ سے اس میں اتنی گرتھ اور اس میں اتنی ڈیپتھ نہیں ہے کہ وہ دنیا کے پلیٹ فارمز کے ساتھ کمپیٹ کر سکے. اور آج آپ نے دیکھ بھی لیا کہ دنیا کے پلیٹ فارمز کیا وہ تو اڑنے کے بھی قابل نہیں ہیں، کرتب دکھانے کے بھی قابل نہیں ہے. احمد صاحب، تیجس کی اگر ہم بات کریں تو اس کی تو تاریخ ہے، یہ تو پہلے بھی یہ والے طیارے گرتے رہے ہیں، اس کے باوجود کرپشن چھپانے کے لیے اسے ایئر شو میں لے آیا گیا. پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ 2021 میں بھی یہ طیارہ گرا تھا، 2015 میں بھی یہ طیارہ گرا تھا. تو یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے؟ نہیں، وہ تو ظاہر ہے انڈیا کا کون سا ایسا طیارہ ہے جو نہیں گرا. یہ ان کا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ تقریباً پوری دنیا میں کون سی ایئر فورس ایسی ہوگی کہ جس کے 2023 سپتمبر تک کا ریکارڈ موجود ہے کہ جس میں تقریباً 2300 کے قریب ان کے جہاز گر چکے ہیں. سو یہ ایک دس از آئی مین صرف انڈین ایئر فورس کے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے. یہ صرف انڈین ایئر فورس ہی اتنی ان پروفیشنل ہے، اور تو میرا خیال ہے دنیا میں کوئی ایسی ایئر فورس نہیں ہے. لیکن بات یہی ہے کہ جب ان کی آپ بیانات سنتے ہیں، جب ان کی آپ باتیں سنتے ہیں، جب ان کے آپ موٹیویشنز دیکھتے ہیں، تو پھر آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ سوائے ڈیلیوژن اور ہیلوسینیشن کے آئی تھنک نتھنگ از لیفٹ انڈین ایئر فورس کے پاس. یہ بات درست احمد صاحب، میں چاہ رہی تھی کہ اسی حوالے سے آپ ذرا مزید بات کریں جو انڈین ایئر فورس کی نان پروفیشنلزم ہے اس حوالے سے، جس میں یقینی طور پر جو سیاسی نیریٹو ہے احمد صاحب وہ بہت زیادہ ہم دیکھتے ہیں نظر آتا ہے، بالخصوص جو RSS کی پالیسی ہے، جیسے کہ احمد صاحب بھی اس حوالے سے ہی بات کر رہے تھے، اور وہ یہی کہہ رہے تھے کہ یقینی طور پر تکنیکی مہارت بھی کچھ جو ہے وہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے. یہاں سے ان سے تیجس کیا، ان سے تو رافیل بھی فیل ہوئے تھے اور تیجس بھی ناکارہ نظر آئے ہیں. تو جو کھل کر ایک بھارت کا ایک چہرہ ہے، جو گیدڑ بھپکیاں ہیں، جو جھوٹے دعوے تھے، وہ اب کھل کر سامنے آ رہے ہیں. اور اس سے پہلے یہ رپورٹ ہوا تھا کہ اس میں جو ہے وہ آئل لیک کی جو خبریں تھی جس کی تردید کی گئی تھی انیشلی طور پر، لیکن جس کے بعد اب جو سلسلہ بنتا ہوا سامنے آیا ہے وہ یہ تھا کہ ایک بہت ہی انفارچونیٹ ہوا ہے یہ طیارہ گرنا، ایک یقینی طور پر معمول سی بات بن گئی ہے. اس میں ایسے میں دیکھا یہ جا رہا ہے کہ بالخصوص تیجس اب جو کہ وہاں پر گرا ہے اور یہ دبئی ایئر شو میں اب گرا ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے جو ابتدائی طور پر مزید جو اس حوالے سے ڈیٹیل سامنے آ رہی ہے کہ بھارتی طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گرا ہے. یاد رہے کہ تیجس اب یہ وہ طیارہ ہے جسے بھارت اپنے سیاسی نیریٹو کو پروان چڑھانے کے لیے، میڈ ان انڈیا کے تصور کو آگے بڑھانے کے لیے، اور صرف جو اس میں ڈھکی ہوئی کرپشن تھی، جو چھپی کرپشن تھی، اسے جس کی آوازیں یقینی طور پر وہاں کے سسٹم سے ہی ہمیں سنائی دیتی رہی ہیں. جوائنٹ چیف کی جانب سے متعدد مرتبہ، ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، متعدد مرتبہ جو کرپشن ہے وہاں پر اسے انڈورس کیا گیا، اس کا ذکر کیا گیا، بارہا اس حوالے سے بات کی گئی. اور اب جہاں تک تیجس کی بات ہو رہی ہے تو وہ طیارہ لایا گیا
करतब दिखाने लाया गया। ये वो तैयारे हैं अब जिनसे ये गीदड़ भपकियां मारते हैं, जिनसे ये दावे करते हैं, जिनसे ये बड़ी बड़ी जो है वो बातें करते हैं कि हम जंगें लड़ेंगे, लेकिन ये वो तैयारे हैं जो कि मुकम्मल तौर पर करतब भी ठीक से नहीं दिखा पा रहे। तो भारतीय तैयारा तकनीकी खराबी के बाइस गिरा और भारतीय पायलट की गलती का कोई इम्कान फिलहाल बादियों नज़र में नज़र नहीं आ रहा। जो अभी तक की डिटेल्स हम तक मौसूल हो रही हैं वो हम समा के नाज़रीन को रिपोर्ट कर रहे हैं कि भारतीय पायलट ने तेजस पर खुसूसी 6 माह की तरबियत हासिल की और भारतीय जो पायलट है तमाम कोर्सेज में टॉपर भी रहा है। ये उस भारतीय पायलट के हवाले से जो है वो बताया जा रहा है जो इस तैयारे को जो उड़ान भर रहा था। और हादसे के बाद तेजस तैयारा बनाने वाली जो कंपनी है उसके शेयर्स गिर गए हैं। मईशत पे भी भारत की काफ़ी हद तक